बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। परसों के सबक में हमने आपको बताए थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा वो इतने ताकतवर हुआ करते थे, यानी वो थे रियल में, कि जिनके ताकत की वजह से वो चार चार बीवियां रखते थे। उसके बावजूद वो एक रात में सबसे सोहबत कर सकते थे, क्योंकि उनके अंदर वो ताकत थी। और शरई एतबार से हमने आपको परसों ये मसला समझाया था कि शरई एतबार से अगर देखा जाए, यानी कुरान और हदीस की रोशनी में अगर देखा जाए, तो आपको फुल परमिशन है। आप अपनी वाइफ से सुबह दोपहर रात किस वक्त में भी रिलेशन बनाना चाहते हैं बना सकते हैं, देयर इज नो रिस्ट्रिक्शन। लेकिन कल के सबक में हमने आपको ये बताया कि देखो ये तो शरीयत का मसला हो गया, लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो ताकतवर मोमिन है, ताकतवर मोमिन मतलब ताकतवर जो ईमान वाला है, वो कमजोर ईमान वाले से अफजल है। और आप ताकतवर कब रहोगे? जब आप अपने बॉडी के अंदर की जो ताकत है जिस्म की, उसको बचा के रखोगे। तो इसलिए कल हमने आपको यह समझाए कि शरई एतबार से तो बिल्कुल जायज है, आप कितनी भी सोहबत कभी भी कर सकते हैं, लेकिन फिजिकली आपको अपनी हेल्थ का भी ख्याल रखना जरूरी है। और उसके लिए आप एक टाइम तय करो, हफ्ते में एक मरतबा बीवी से सोहबत करो, और ऐसी सोहबत करो जिसके अंदर वो भी डिस्चार्ज हो। ये नहीं है कि आपने खूब पहले सोहबत कर करके अपने आप को कमजोर कर दिया और उसके बाद में आप उसकी जरूरत को पूरा नहीं कर पा रहे हो, फिर उससे उसमें चिड़चिड़ापन होगा, डिवोर्स होगा, तलाक होंगी, लड़ाइयाँ होंगे, झगड़े होंगे, और आप जो है नाकारा हो जाओगे। यह हमारा कल का सबक था। तो इस वजह से कल के सबक में यह बताया गया कि आप अपनी सेहत का भी ख्याल रखो, अच्छे से अच्छी ग़िज़ाएं खाओ अपनी सेहत के लिए। मतलब मैंने ये चीज देखा हूँ मुसलमानों के अंदर कि मुसलमान दिखावे पे जो खर्चा करते हैं ना, खाने पीने पे उतना खर्चा नहीं करते। जैसे मिसाल के तौर पर बाज लोग जो है, मेरे पास एक तलाक का मसला आया था, वो लड़की का कहना ये था, यानी वो जो लड़की थी जिसको अब खुला चाहिए था शोहर से। भाई क्यों चाहिए? तो इसलिए चाहिए बोले कि मेरे जो हस्बैंड के घर में खाने पीने की मुझे बहुत तकलीफ है। मैं बोला यार वो तो 2 करोड़ रुपये के बंगले में रहते हैं और घर के सामने इनोवा गाड़ी खड़ी हुई है और माशाल्लाह बुलेट है उनके बच्चों के पास। नहीं, वो सब दिखावे के लिए है। बोले खाने का सिस्टम ऐसे है कि खाने के लिए जैसे भरपूर आना चाहिए, कि घर के अंदर अगर 8-10 मेंबर है तो 2 किलो 1.5 किलो गोश्त आना चाहिए। तो बोले आधा किलो गोश्त आ रहा है, मर्दों के सामने सालन रख दिए तो सारे मर्दों ने खा लिए सालन, सारा गोश्त खत्म, अब औरतों को सिर्फ पानी बचा हुआ है। ये कौन सी इंसानियत है? फिर दूसरी चीज, आटा लेकर आओ, यानी रोटी पकाने का कोई सिस्टम नहीं है। होटल ये जो अपने बेकरी के ऊपर जो पाव मिलते हैं, वही पाव, एक दिन पाव 2 दिन पाव। अरे भाई कितने दिन आदमी पाव से सालन खाएगा या पाव से जो है ये खाएगा? खाना पकाने का बोले कुछ इतने हमारी सास बोलने लगी कि हम लोग ज्यादा किचन में खर्चा पैसा बर्बाद नहीं करते। बोले ये इस पे ही चलाने का, कभी वड़ा पाव खा लिए, कभी मिसळ पाव खा लिए, कभी जो है पोहे बना लिए, कभी इडली बना लिए। अरे भाई ऐसे से पेट थोड़ी भरता है। बोले मुझे तो भरपूर पेट भर के खाना चाहिए, खाने की तकलीफ बोले वहां। और अगर किसी ने कुछ लेके भी आया घर में, जैसे मिसाल के तौर पर मेरे हस्बैंड ने या किसी ने जो है बाहर से फ्रूट लेकर आ गया, जैसे बनाना है और जैसे पाइनएप्पल है, पाइनएप्पल जो पूरा काट के देते हैं पाइनएप्पल वाले, अब वो सास जो है वो उसके कब्जे में, पूरी निगरानी उसकी है उसके ऊपर, रेफ्रिजरेटर के अंदर रखा हुआ। अरे बांटो भाई उसको, बांटो जो लेकर आया हुआ है खाने को। तो वो फ्रिज में पड़ा हुआ है, फ्रिज में पड़े पड़े सड़ गया वो। बोले ऐसा कई मर्तबा हुआ कि वो पाइनएप्पल लाए हुए कचरे में डाल के बाद में फेंकना पड़े, लेकिन वो बुड्ढी ने अपनी बहुओं को नहीं खाने के लिए दी, खाली उसको बस आदत पड़ी हुई है बोले घर के अंदर जमा कर करके रखने की, बस रखने की, फ्रिज के अंदर रखी, हो गया सड़ गया, फेंक दो अब उसको। अरे खिलाओ, लोगों के पेट में डालो। तो बोले वो सिस्टम ही नहीं है। तो मैं सिर्फ खाने की वजह से मुझे खुला चाहिए, बस वो घर के अंदर कारें कारें खड़ी हुई है, पार्किंग में इनोवा गाड़ी है, बुलेट है और एक्टिवा है, सब है, बोले वो दिखावे के लिए है।
भारी भारी मोबाइल है, सब है, खाने कुछ नहीं है बोले घर में। अल्लाह माफ करे, देखो ये मैं आपको रियलिटी बता रहा हूँ। तो इसके लिए बिल्कुल आप मत ये करो, यानी ये दिखावे की कोई जरूरत नहीं है। आप अपनी हेल्थ का ख्याल रखो, अच्छे से अच्छा खाओ। जो गोश्त होता है ना, गोश्त रोजाना जो है गोश्त खाना चाहिए, डेली खाओ गोश्त। बकरे का खाओ, मेंढे का खाओ, चिकन खाओ या बड़े का खाओ, बड़े के पाए खाओ, पाए का सूप पियो कटोरा भर के। उसके बाद में जो है बड़े के भेजा खाओ उसका। ये सब चीजें खाना चाहिए। ऐसे ही फल फ्रूट, जो मौसमी फल है, जो मौसम चल रहा है फलों का, वो आपके घर में डेली होना चाहिए। अब जैसे आम का सीजन चल रहा है, तो आपके घर में रोजाना आम होना चाहिए। दशहरी आम का सीजन है, तो दशहरी आम हर आदमी ने 4-4 आम खाना चाहिए, आधा आधा किलो आम खाओ। जितने ज्यादा दशहरी आम खाएंगे ना, ये पूरे गाल जो है ना आपके एकदम दशहरी आम के जैसे एकदम ऐसे चमकने लग जाएंगे ऐसे। उसमें से खुद ऐसे दशहरी आम नजर आएंगे, गाल देख के लोग पूछेंगे कि भाई दशहरी आम का असर दिख रहा कल्ले के ऊपर, शायद बहुत दशहरी आम खाए आपने। तो खाने पीने को जो है ना भरपूर खाने का अपने अपने लिए। अब लोग आज के जमाने में डाइटिंग करते हैं, अरे नहीं बोले मैंने दुबला पतला। डाइटिंग डाइटिंग का कंसेप्ट ही नहीं है। डाइटिंग मत करो, डाइटिंग की बजाय खाओ पियो और एक्सरसाइज करो। जो आप खा रहे हो उसको बर्न करो, अपनी बॉडी के अंदर जो कैलोरीज आपके बॉडी के अंदर बन रही है, जो क्रिएट हो रही है, तो उसको बर्न करो। आप कैसे बर्न करेंगे? आप रोजाना ज्यादा से ज्यादा चलो, मेहनत का काम करो और वजन उठाने का काम करो, घर का पूरा काम अपने हाथों से करो, एक्सरसाइज करो और एक्सरसाइज करके उसको ये करो। लेकिन डाइटिंग के चक्करों में मत पड़ो। डाइटिंग की वजह से अभी मैं एक न्यूज़पेपर में पढ़ रहा था, मुंबई के अंदर जो है बॉलीवुड में काम करने वाली एक एक्टर है, उसने डाइटिंग शुरू की। डाइटिंग की वजह से उसके बदन को जो जितना जो है ना, उसके बदन को जितनी एनर्जी मिलना चाहिए थी, जितना फैट मिलना चाहिए था, जितने विटामिन मिलना चाहिए थे, मिनरल्स मिलना चाहिए थे, वो नहीं मिले। उसकी दोनों किडनियां फेल हो गई, मर गई वो कलकत्ता के अंदर, जान चली गई उसकी, सिर्फ डाइटिंग की वजह से। ये डाइटिंग का कोई कंसेप्ट ही नहीं है। खाओ पियो, कुरान में फरमाया कुलू वशरब। तो आप जितना ज्यादा खाओगे पियोगे, आपके जिस्म में ताकत रहेगी। आपके घर में ड्राई फ्रूट्स होना चाहिए, रोस्टेड आलमंड्स, रोस्टेड जो है पिस्ता, रोस्टेड जो है काजू। आप रात में सो रहे हैं तो आपने उसमें से लेके खाना चाहिए, गिलास भर भर के ऐसा जो है दूध पीना चाहिए, गरम गरम वो भी। और उसमें जो है आप तलबीना मिलता है आजकल अच्छे क्वालिटी का, वो तलबीने को घोल के आप खाओ। मतलब आप अपने जिस्म की सेहत का पूरा पूरा ख्याल रखो। जब आप अपने जिस्म की सेहत का पूरा पूरा ख्याल रखेंगे, तब आप अपने बीवी का भी हक सही ढंग से अदा कर सकोगे। उसके बाद में जब आप उसका सही से हक अदा करोगे, आपके जिस्म में भी ताकत रहेगी। आपका जो मादा मनविया बनेगा, बच्चा पैदा करने वाले जरासीम उसके अंदर करोड़ों की तादाद में रहेंगे, वो मुर्दा नहीं होंगे। और आप जल्दी से जो है बच्चों के बाप भी बनोगे, और ज्यादा से ज्यादा आपको औलादे भी पैदा होंगी। ये सब चीजें उसके अंदर क्वालिटीज होती है, तो इसका आप ख्याल रखो। तो इसके लिए अल्लाह के नबी ने फरमाया जो ताकतवर मोमिन है वो कमजोर मोमिन से ज्यादा अफजल है। तो अपनी सेहत का ख्याल रखना भी जरूरी है। ये हो गया था हमारा कल का सबक। आज का सबक, कुछ कंडीशंस ऐसी है जिन कंडीशंस के अंदर आपका अपने बीवी से सोहबत करना बहुत ज्यादा जरूरी है। यानी आपने बिल्कुल वो कंडीशन में अपने बीवी से मुलाकात करना चाहिए, उससे सोहबत करना चाहिए। और वो कंडीशंस कौन कौन सी है, चलिए आज हम पहले आपको किताब में से पढ़ के बताते हैं। बाज हालात में बीवी से सोहबत करने की जरूरत। अगर किसी औरत पर अचानक निगाह पड़ जाए तो फौरन उधर से निगाह फेर लो। अगर उसका कुछ ख्याल दिल में रहे तो अपने बीवी से फरागत कर लेना चाहिए। इससे वो वसवसा दफा हो जाता है। हदीस पाक में अजनबी औरत की तरफ मैलान होने का जो इलाज मशगूली भी जौजा आया है, यानी अजनबी औरत की तरफ मैलान हो, अपनी बीवी से ख्वाहिश पूरी कर लेना चाहिए। इस हदीस में यह टुकड़ा बतौर इल्लत के इरशाद हुआ है, इन्नल्लदी माहा मिसलल्लदी माहा, यानी उस औरत के पास में जो है तेरे बीवी के पास में भी वही है। यानी जो उस औरत के पास में है वो तेरे बीवी के पास में भी वही है।
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں کہ جماع میں زیادہ تر نفس کو لذت مقصود ہوتی ہے، مگر تم کیا کیا کرو اس حالت کے اندر، اپنی بیوی کے پاس میں جا کے اپنی ضرورت کو پورا کر لیا کرو، تو اس سے کیا ہوگا، اس عورت کا خیال تمہارے دل سے نکل جائے گا۔ چلیے اب جو ہے ہم اس چیز کو تھوڑا سا کلیئر کر دیتے ہیں یہ کیا ہے۔ اب دیکھو ہمارا جو زمانہ ہے یہ آن لائن کا زمانہ ہے۔ ہمارے زمانے میں اکثر ایسا ہوتا ہے، اب جیسے مثال کے طور پہ ہمارے پاس میں موبائل ہے، ہم لوگ کوئی نیوز دیکھ رہے ہیں، اچانک وہاں سامنے کسی کی فوٹو کسی فیمیل کی آ گئی۔ اب انسان جو ہے بعض اوقات انسان ہے، مین ول بی مین، مرد ہے، اس کے دماغ میں یہ خیال آتا ہے اور وہ یہ سوچتا ہے چلا یہ ایک دم کاڑی کے جیسی اس کی باڈی دکھ رہی ہے، ایک دم کیا اس نے فگر کو مینٹین کر کے رکھا ہے، چلا اپنے گھر کی عورتیں ایکسرسائز کرتی نہیں کچھ نہیں، ایک دم بم بن کے بیٹھ گئی ہوئی ہے، کھا پی کے حالت ان کی۔ اب انسان کے دماغ میں جو ہے شیطان وسوسے ڈالتا ہے اور وہ یہ سوچتا ہے چلا یہ کیسے کاڑی کے جیسے ہے یار، یہ انہوں نے کیسا اپنا فگر مینٹین کیا ہوا ہے، اس کا کیا لکنگ ہے یار یہ۔ اب یہ ایسے خیالات آپ کے دل میں پیدا ہو رہے ہیں، یا پھر آپ نے موبائل میں نہیں دیکھا، آپ راستے سے جا رہے ہیں، مرد ہے آپ کی نظر اچانک کسی عورت پہ پڑ گئی، اور جیسے ہی اس پہ پڑی تو آپ کو وہ بھلی معلوم ہوئی، بھلی مطلب آپ کے دل میں جو ہے شہوت پیدا ہو گئی اس کو دیکھتے ہی، جبکہ شریعت آپ کو یہ کہتی ہے کہ جیسے ہی آپ کی نظر اس کے اوپر پڑے آپ اپنی نظر کو فوراً نیچا کر لو، لیکن اب نظر تو پڑ گئی آپ کی، نیچی تو آپ نے اپنی نظر کر لی ہے، مگر اس پہ جو آپ کی نظر پڑی تھی وہ نظر پڑتے ہی آپ کے اندر جو ہے نا شہوت پیدا ہو گئی، سیکشول ڈیزائر آ گیا آپ کے جسم کے اندر۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا جب تجھے ایسا ہو کسی بھی عورت کو دیکھ کے، روڈ پہ، راستے پہ، کہیں پہ واٹس ایپ کے اوپر یا فیس بک کے اوپر، یا پھر جو ہے آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھ لیے یا یوٹیوب پہ دیکھ لیے، وہ دیکھتے ہی اگر آپ کو وہ ایک دم اٹریکٹیو معلوم ہوئی اور آپ کے دل میں اس کا خیال آیا، ایسی کنڈیشن میں فوراً اپنے بیوی کے پاس میں جانا چاہیے، اور اس سے جو ہے نا جو آپ کے پورے جو جذبات ہیں آپ نے اپنے بیوی کے ساتھ میں اس کو نکالنا چاہیے، اس پہ پورا کرنا چاہیے اور اپنے بیوی سے صحبت کرنا چاہیے۔ جب آپ اپنی بیوی سے صحبت کرو گے اور جب آپ کو انزال ہو جائے گا اور آپ کا جو سیکشول ڈیزائر ہے وہ پوری طرح سے ختم ہوگا، تو اس عورت کے بارے میں جو وسوسہ اور خیال آپ کے دل میں آیا تھا اللہ اس کو نکال دے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اپنی بیوی سے صحبت کرے، کیوں؟ اس لیے کہ جو اس عورت کے پاس ہے، جو اس کے پاس میں ہے تیرے بیوی کے پاس میں بھی وہی ہے، ایسا نہیں ہے کہ دونوں کے پاس میں کچھ الگ الگ ہے، ایک ہی چیز اللہ تعالیٰ نے دونوں کو بھی دی ہوئی ہے، تو جب دونوں کے پاس میں ایک ہی چیز ہے تو وہ دل سے وہ خیال آپ کا دور ہو جائے گا، دل سے، یعنی وہ جو خواہش آپ کے دل میں پیدا ہوئی تھی اسے دیکھنے کے بعد وہ آپ کے دل میں سے نکل جائے گی، اور آپ کا دل جو ہے وہ صاف ہو جائے گا، شفاف ہو جائے گا، ہندی میں جسے بولتے ہیں پوتر ہو جائے گا، یعنی ساری گندگیاں آپ کے دل و دماغ سے نکل جائے گی۔ اب دیکھو کچھ چیزیں عورتوں کے لیے جو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمائی ہیں عورتوں کے لیے، عورت کو چاہیے کہ خاوند کی اطاعت کرے، اس کو خوش رکھے، اس کے حکم کو ٹالے نہیں، خصوصاً جب وہ ہم بستری کے لیے بلائے تو فوراً اس کے پاس میں چلی جائے۔ اب دیکھو یہ پوائنٹ کو میں کلیئر کرتا ہوں، دیکھو مرد جو ہے نا، مردوں کی سب سے بڑی کمزوری یہی ہوتی ہے کہ مرد کو عورت سے کیا چاہیے، مرد چاہتا ہے کہ اس کی وائف اس کو سیکشول لائف کے اندر پوری طرح سے کو آپریٹ کرے، پوری طرح سے کو آپریٹ کرے۔ اب اگر عورت اس کو پوری طرح سے کو آپریٹ کرتی ہے تو وہ مرد سمجھو اس کے مٹھی کے اندر ہے۔ میں یہی ہمارے اسٹوڈنٹس کو پڑھاتا ہوں کہ دیکھو مرد کو قابو میں رکھنے کا، جو مرد ہے نا، مرد کو آپ کو مٹھی میں رکھنے کا، مرد کو کنٹرول میں رکھنے کا جو ہے نا ایک فارمولا ہے، ایک نسخہ ہے، وہ تعویذ نہیں ہے۔ میرے پاس لوگ آتے ہیں، مجھے ای میل کرتے ہیں، میسج کرتے ہیں، بولے وہ مرد کو قابو میں کرنے کا کوئی تعویذ ہے کیا، اس کو قابو میں کرنے کا کوئی عمل ہے کیا؟ وہ تعویذوں سے مرد قابو میں نہیں آتے، اور جو ہے عمل عملیات سے مرد کنٹرول میں نہیں آتے۔ مردوں کو کنٹرول کرنے کا فارمولا یہی ہے کہ عورت جو ہے مرد کو پوری طرح سے سیکشول لائف کے اندر کو آپریٹ کرے، پوری طرح سے اس کو کو آپریٹ کرے، وہ جب آپ کو بلائے تو اس وقت میں آپ جو ہے ایسا اگر عورت اس کو کر رہی ہے نا، وہ مرد آٹومیٹیکلی اس کے مٹھی میں۔ میاں بیوی میں لڑائی جھگڑے کب ہوتے ہیں؟
جب عورت جو ہے کبھی اس کی کمبر دکھ رہی ہے، کبھی اس کا سر دکھ رہا ہے، کبھی اس کو چکر آ رہے ہیں، کبھی وہ بیمار ہے اور اس کے بہت سارے ایسے پرابلم چل رہے ہیں، تو اس وقت کے اندر پھر مرد کیا کرتے ہیں، باہر جو ہے دوسرے نکاح کے بارے میں پھر نظر دوڑانا شروع کر دیتے ہیں. پھر وہ سوچتے ہیں یار اپنے کو دوسرا نکاح کرنے کی ضرورت ہے ابھی، کیونکہ بیچاری تو بہت بیمار دکھ رہی، کبھی اس کا سر دکھ رہا، کبھی اس کی کمبر دکھ رہی، کبھی اس کو جو ہے طبیعت خراب رہ جا رہی، اور بہت سارے اس کے مسئلے مسائل چل رہے ہیں. یہ نزاکتیں اور یہ نخرے جو ہے تھوڑا زیادہ ہو گئے اس کے. پھر اس کے بعد ویسے مرد کیا کرتے ہیں، دوسرا نکاح کر لیتے ہیں. تو اس کے لیے مرد کو آپ کو قابو میں کرنا ہے، کنٹرول میں کرنا ہے. وہ تعویذوں سے نہیں ہوتے ہیں، وہ عملیات سے نہیں ہوتے ہیں، وہ ہوتے ہیں اس کا فن عورت کو آنا چاہیے. جس عورت کو وہ فن آ گیا اس کا مرد سمجھ لینا، اس کا غلام بن گیا. وہ ایسا اس کے پیروں میں پھر پیروں کے اندر آپ نے دیکھے ہوں گے ایک آدھا پالا ہوا جو کتا رہتا وہ پیروں کے بازو میں کو کر کے گھومتے رہتا. اگر وہ مرد اس طریقے سے اپنے بیوی کا غلام نہیں بنا، میں آپ کو لکھ کر دیتا ہوں گارنٹی. چلیے اب اس کے بعد میں آگے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی مرد اپنے بیوی کو اپنے کام کے لیے بلائے ضرور اس کے پاس میں وہ آ جائے، چاہے وہ چولہے پر بیٹھی ہو تب بھی آ جانا چاہیے. یعنی مرد جو ہے اگر وہ اپنی بیوی سے محبت کرنا چاہتا ہے، بیوی جو ہے کچن میں ہے، بزی ہے اور جو ہے کچھ پکا رہی ہے، تو بھی وہ اپنے شوہر کی خدمت کے لیے پہنچ جائے. مطلب یہ ہے کہ چاہے جتنے بھی ضروری کام پہ بیٹھی ہو سب چھوڑ چھاڑ کر چلی جائے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی مرد نے اپنے بیوی کو اپنے پاس بلایا اور وہ نہیں آئی اور پھر اسی طرح سے وہ غصے میں لیٹا رہا تو صبح تک اس عورت پر فرشتے لعنت کرتے. اب دیکھیے یہ بھی حدیث جو ہے، چونکہ دیکھو ہم نے آپ کو یہ ساری جو چیزیں بتلائی ہے کہ اگر عورت مرد کے بلانے پر بھی اس کے پاس نہیں آ رہی ہے تو ایسی حالت میں فرشتے جو ہے نا صبح تک اس کے اوپر لعنت بھیجتے ہیں، ایسی عورت کے اوپر لعنت. کہ بھائی بیوی ہوتے ہوئے بھی اگر ایک مرد وہ اپنی خواہش کو دبا کے رات بھر سو رہا ہے تو بیوی کیا کام کی ہے پھر وہ کیا خالی کھلانے کے واسطے ہے کہ اس کے نخرے برداشت کرنے کو، اس کو ہر مہینے موبائل میں ریچارج مارنے کو، اس کو ہفتے میں ایک بار پیزا لانے کے واسطے میں، اس کو کبھی برگر چاہیے، اس کو اس کے اوپر بھی جو ہے برگر اور پیزا کے اوپر بھی زیادہ سے زیادہ چیز ڈال کے لانا ہوں. مطلب سر خالی کھا کے بھینس کے جیسا بم بننے کے لیے تھوڑی ہے وہ بیوی، اس کی ساری خواہشات پوری کرنے کے لیے. پھر وہ ہے کس لیے؟ مرد نے اس سے نکاح کس لیے کیا؟ اگر وہ اس کی خواہش ہی نہیں پوری کر رہی ہے، اس کی ضرورت ہی نہیں پوری ہو رہی ہے، تو پھر ایسی حالت میں فرشتے ویسی عورت کے اوپر لعنت بھیجتے رہتے ہیں صبح تک. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں جب کوئی عورت اپنے میاں کو ستاتی ہے تو جو حور قیامت میں اس کی بیوی بنے گی وہ بددعا دے کر یوں کہتی ہے خدا تیرا ناس کرے، تو اس کو مت ستا، یہ تو تیرے پاس مہمان ہیں، تھوڑے ہی دنوں میں تجھ کو چھوڑ چھاڑ کر ہمارے پاس چلا آئے گا. اب دیکھیے یہ ایک اور حدیث بخاری شریف کی، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب شوہر اپنی بیوی سے پیار کرنا چاہتا ہے، محبت کرنا چاہتا ہے اور وہ نخرے کر رہی ہے، ہمارے یہاں پہ ایک بہت بڑا مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے، تو فرمایا کہ ایسی حالت کے اندر پھر وہ شوہر اس سے ناراض ہو گیا اور وہ بیچارہ ویسی سو گیا اور یہ عورت جو ہے یہ اس کے کچھ کام آئی نہیں، تو پھر جو جنت کے اندر کی جو حوریں ہیں جو اس مرد کی مرنے کے بعد میں بیوی بننے والی ہے، وہ اس عورت کو رات بھر اس پہ لعنت بھیجتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ کم بخت، وہ تو تیرے پاس میں تھوڑے دنوں کا مہمان ہے، بہت جلدی وہ ہمارے پاس آنے والا ہے. اس طرح سے وہ جو حوریں ہیں اس عورت کے اوپر لعنت بھیجتے رہتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ تجھے خدا تیرا ناس کرے، تو اس کو ستا رہی ہے، وہ تو تیرے پاس میں مہمان ہے، تھوڑے ہی دنوں میں تجھے چھوڑ کر ہمارے پاس میں چلا آئے گا. اب آپ مجھے بتائیے، تو اس کے لیے جو سیکشول لائف ہے ہسبینڈ اینڈ وائف کی وہ ایک دم جوائے فل ہونا چاہیے، وہ ایسی ہونا چاہیے دونوں کے بھی درمیان میں. کیونکہ شادی کا مقصد کیا ہے مجھے آپ بتاؤ نا، شادی کا مقصد کیا ہے؟ شادی کا مقصد ہی تو یہ ہے کہ مرد جو ہے ذہنی طور پہ پوری طرح سے سیٹسفائیڈ رہے، عورت بھی جو ہے پوری طرح سے وہ سیٹسفائیڈ رہے. اب دونوں اگر سیٹسفائیڈ ہی نہیں ہیں تو پھر شادی کر کے فائدہ کیا ملا انہیں؟ اور ایسا ہی ہوتا ہے، اس لیے جو سیکشول لائف ہے آپ کی، آپ نے پوری طرح سے اس کو انجوائے کرنا چاہیے.
اور मैं इससे पहले के असबाब में बता चुका हूँ, शायद कुछ स्टूडेंट हमारे नहीं थे, कि जिस तरीके से भी हस्बैंड और वाइफ रिलेशंस बना सकते हैं, मतलब दोनों के लिए शरीयत ने 100% एक दूसरे के लिए आपको ड्रेसलेस होने की इजाजत दी है। दोनों के बीच में कोई पर्दा नहीं है, दोनों के बीच में कोई हिजाब नहीं रखा है शरीयत ने, दोनों को फुल परमिशन दिया है कि दोनों एक दूसरे के जिस्म के हर हिस्से को देख सकते हैं, उसे टच कर सकते हैं, दोनों भी। ये क्यों है? वो इसलिए है क्योंकि तुमने जिस लड़की से निकाह किए या जिस लड़की ने तुमसे निकाह की है, तो तुमने हजारों लोगों के सामने एक दूसरे को कबूल किया है, गवाहों की मौजूदगी में कबूल किया हुआ है, कोई भगा के लाए हुए नहीं है, एक दूसरे के साथ भागे हुए नहीं है, बल्कि एक दूसरे को कबूल किए हुए हैं। तो जब आपने ईजाब व कबूल के साथ आप मियाँ बीवी है, तो आपके लिए कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं। तो इसके लिए आपने अपनी लाइफ को एंजॉय करना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हैं और इस तरह से फिर प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रहे हैं, कि जैसे मैंने बताया कि मेरे पास में एक तलाक का मसला सिर्फ इसलिए आया क्योंकि लड़की जो थी वो लड़की जो है अपने शोहर से हमेशा मुलाकात करना चाहती थी, मगर शोहर जो था वो मिठे मामू था, उसको बीड़ी पीने की, सिगरेट पीने की और उसको नशा करने की आदत थी, जिसकी वजह से वो उधर दीवार की तरफ चेहरा करके सो जाता था। ये बेचारी चाहती थी कि वो इसकी तरफ चेहरा करे, इससे बातचीत करे, तो वो जो है कमजोर इंसान था, जिसकी वजह से जो है नौबत तलाक तक पहुंची नहीं, बल्कि तलाक हो गई उनके दरमियान में, खुला हो गया उनके दरमियान। ये एक रीजन होता है। और दूसरा और जैसा मैंने आपको बताया, मर्दों की भी मैं आपको ऐसी कई मिसालें बता सकता हूँ। मेरे पहचान के अंदर ऐसे कुछ लोग हैं जिन्होंने दूसरी शादियां सिर्फ इसलिए की है कि पहली जो बीवी है तंग आ गए थे उससे, तंग एकदम परेशान हो गए थे उससे, बोले यार शादी करके कुछ फायदा ही नहीं है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर जो है वो डिजायर ही नहीं है सेक्सुअल, एकदम ठंडी जो है बर्फ के सील के जैसी है, बोले वो उसके अंदर कोई वही नहीं पैदा होता है। तो इस वजह से फिर उन्होंने बोले भाई अपने को तो अपनी लाइफ को एक वैसी औरत के साथ में अपन गुजार नहीं सकते, फिर उन्होंने दूसरा निकाह कर लिया। तो ऐसा ना हो, इसके लिए अगर आप ये चाहते हैं कि आप मियाँ बीवी में खूब प्यार मोहब्बत पैदा हो, तो दोनों एक दूसरे को कंप्लीटली कोऑपरेट करो, इंशाल्लाह कभी भी आपके बीच में कोई प्रॉब्लम्स नहीं क्रिएट होंगे। और इस सबक का आज का जो खुलासा है वो यही कि मर्द की नजर अगर बाहर किसी औरत पे पड़ जाती है, दिल में ख्वाहिश और तमन्ना पैदा हो रही है, तो फौरन अपने बीवी के पास जाए और उसके पास में जाकर सोहबत करे, ताकि उसके दिल में ये जो ख्यालात पैदा हो रहे हैं, वसवसे पैदा हो रहे हैं, वो निकल जाए। आज का सबक खत्म होता है। अब किसी का कोई सवाल है तो हमको व्हाट्सएप के ऊपर आप मैसेज कीजिए, हम आपके सवाल का वेट कर रहे हैं। चलिए, व्हाट्सएप के ऊपर आप हमको मैसेज कीजिए, आपका कोई सवाल है। इफ एनीबडी हैज एनी क्वेश्चन, so no problem, you should be send your question by WhatsApp। चलिए व्हाट्सएप पे अपना मैसेज कीजिए, हम आपके मैसेजेस को देख रहे हैं जी। चलिए, किसी का कोई सवाल? हाँ, हमारे मौलाना अमीनुद्दीन साहब हैदराबाद वाले मौलाना ने बोले माशाअल्लाह। भाई मौलाना अल्लाह जजाए खैर दे, आप ऐसा फीडबैक देते हैं ना, अच्छा लगता है। मैंने बाकी लोगों को भी बोला हूँ भाई अगर कोई सवाल नहीं है तो कम से कम हमको फीडबैक देते जाओ, सबक आपको समझ में आया है नहीं आया है, ताकि हम जो है और उसको अच्छी तरह से डिजाइन कर सके। और कल जुमा है, सूरह कहफ आप लोगों को याद से पढ़ना है, जरूर पढ़ना है। सूरह कहफ बिल्कुल भी कोई स्टूडेंट हमारा मिस ना करे, और सूरतुल कहफ पढ़ने के बाद में दुरूद शरीफ का एहतमाम करे। कल का तो हमारा सबक होगा नहीं क्योंकि कल फ्राइडे है, जुमा है, तो कल हमारी 9:30 बजे 9:15 से जो यूट्यूब पे लाइव मजलिस होती है, हमारे सारे स्टूडेंट्स उस मजलिस को ज्वाइन करें। ऐसे ही जो है आप लोगों को अगर इस कोर्स से फायदा हो रहा है माशाल्लाह, तो मेरी एक रिक्वेस्ट ये है कि अब अक्टूबर की जो बैच है हमारी, उसके लिए आप अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को, जो भी एडमिशन लेना चाहते हैं उनको मोटिवेट करें, ताकि वो भी जो है ये सारी चीजों को सीख सके। माशाल्लाह एक हमारे और स्टूडेंट का मैसेज ये आया है कि मौलाना बहुत ही सर बेहतरीन लेक्चर था आज का। भाई जजाकल्लाह, अल्लाह बे इंतहा कबूल फरमाए। चलो, और किसी का कोई सवाल है भाई? सवाल अगर है तो भेजिए।
اور اگر کسی کا کوئی سوال نہیں ہے تو پھر ہم آپ سے لیتے ہیں اجازت. سورۃ الکہف پڑھ کے دعا کیجیے، اور انشاءاللہ پھر اب ہم ملیں گے سیٹرڈے کو، سنیچر کے دن. کل آپ لوگوں کو لائیو مجلس جوائن کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.